जी नाज़रीन, खुश आमदीद। अभी हमें ज्वाइन कर चुके हैं, हमारे साथ मौजूद हैं जमात इस्लामी से नजीब अयूबी साहब। सर, मैं आपको खुश आमदीद कहूँगी। मौज़म साहब हमारे साथ पहले से मौजूद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। सर, जमात इस्लामी हर बार जो है कराची का मुकदमा लड़ती है, कराची की आवाम का मुकदमा लड़ती है। प्रोटेस्ट पे प्रोटेस्ट, चाहे वो महंगाई हो, के4 मनसूबा हो, बढ़ती हुई महंगाई तो अभी मैंने जिक्र किया, बिजली की जो कीमतें हैं, लोड शेडिंग को लेके, गैस की लोड शेडिंग को लेके, पानी के मसाइल। कल आप लोगों ने शारा फसल पे जो प्रोटेस्ट किया था, पानी एक अहम मसला है जो कि ये मसला काफ़ी टाइम से चलता हुआ आ रहा है, और के4 मनसूबा भी जो है उसको लेके आप लोगों ने कहा कि इसको फौरी तौर पे मुकम्मल किया जाए। टैंकर माफिया जो है उनको पानी मैसर है, आवाम को पानी मैसर नहीं है। लेकिन ये प्रोटेस्ट आप लोग करते हैं, लेकिन उसका अभी तक कोई हल मुझे नज़र नहीं आया। जी, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जहाँ तक ये बात है कि जमात इस्लामी हर मसले पे आवाज़ उठाती है, चाहे वो पानी का मसला हो, बिजली का हो, या महंगाई का हो, लाकानूनियत का हो, या अभी जो रिसेंटली ये बम धमाके हुए हैं। यानी असल बात ये है कि ये नतीजा खेज क्यों नहीं होते। आपका सही, कहने का बिल्कुल मकसद ये था कि बिल्कुल। आप मुजाहरे तो जमात इस्लामी बहुत करती जी है, जी। नतीजा खेज नहीं होते। तो देखिए, ये एक मुस्तकिल अमल है। हम्म। ये एक बार बार मुस्तकिल इस इशू के ऊपर बात करने की ज़रूरत है। और जहाँ तक सियासत की बात है, तो मैं ये समझता हूँ कि असल काम ही सियासत ही ये होनी चाहिए कि हम माशरे की खराबियों को, महरूमियों को, और जो हमारे हुकूक के ऊपर डाके मुसलसल डाले जा रहे हैं, इसके ऊपर कोई तो हो जो आवाज़ उठाए। अभी इस वक्त तो एक सिनेरियो चल रहा है कि तेरा चोर जिंदाबाद, मेरा चोर जिंदाबाद, तेरा चोर मुर्दाबाद। ये मतलब अब आप देखिए ना कि एक इतनी हिजान खेज एक सियासी रुख इख्तियार कर गया है। उसमें दोनों तीनों चारों तरफ के जलसे अगर उठा के देख लें, और तो बदतमीजी और उसमें अखलाकियात का जिस बेदर्दी के बिल्कुल साथ ठीक कह रहे पायमाली हैं हो रही आप। जी। है, तो उसमें कराची को सब भूल चुके हैं। बदकिस्मती ये है कि कराची वो शहर है कि जो सूबह सिंध को बिला मुबालगा 95% रेवेन्यू देता है। और इसी तरीके से अगर मैं एग्जिग्रेट ना करूं तो कोई 66% ये वफाक में अपना हिस्सा डालता है टैक्सेस की सूरत जी। में। तो अब आप बताइए कि इतना बड़ा एक माशी हब है, और उसके मसाइल के साथ मुस्तकिल जो है वो बेमानी की जा रही हो, हुकूक पे डाका डाला जा रहा हो। अब कल इसी तरीके से हमने वाटर बोर्ड के ऊपर, ये एक मुसलसल तहरीक है जो हक दो कराची के उन्वान से अमीर जी। जमात इस्लामी कराची हाफिज नईम ने गुज़िश्ता 5-6 साल से शुरू की हुई है। और इसके अंदर कोई ऐसा दिन हम नहीं समझते कि गया हो जो हमारे लिए आराम का दिन हो। मुस्तकिल एक राय आमा को बेदार करना, आवाम को साथ मिलाना और प्रोटेस्ट करना। अब बिजली के हवाले से हमारी मुहिम इस वक्त बिल्कुल उरूज पे है। और बिजली का मामला यह है कि हर हुकूमत ने, मैं अब सियासी जमातों का नाम नहीं लेना चाह रहा, बड़े काबिल एहतराम है तमाम सियासी जमातें, इसलिए कि वो एक सियासी अमल का प्रोसेस है। लेकिन मेरा सवाल उन सबसे ये है कि बिजली का मामला हो, या पानी का मामला हो, या रोज़गार का मसला हो, या ये कि कोटा सिस्टम के इश्यूज़ हों, ये सारे, या मर्दमशुमारी का मामला हो कि जिसमें जिस तरीके से हमारे साथ ज्यादती की गई है जी जी। क्या ये सिर्फ जमात इस्लामी के लिए रह गया है कि जमात इस्लामी इसके ऊपर आवाज़ उठाए? हम तो ये कहते हैं कि अपनी पॉलिटिकल वाबस्तगी, आप चाहे पीटीआई के हों, तहरीक इंसाफ के हों, नून लीग के हों, किसी भी लेकिन जमात फॉर से हो द गॉड सकता है। सेक, फॉर द सेकिंग ऑफ द कराची, फॉर द सेवनेस ऑफ द कराची, वी शुड हैव टू वर्क टुगेदर। हमें मिलके आगे बढ़ना है। और हाफिज नईमुर रहमान साहब की सूरत में मैं समझता हूं जिस कदर तवाना आवाज़, और आपने इस पे मुस्तकिल बात की। अब ये पानी का मसला क्या है? पानी का मसला देखिए, नेमतुल्लाह खान साहब कराची के अमीर थे, बल्कि वो सारी सियासी जमातों के अमीर थे जी। मैं समझता हूँ, और मेयर थे। उन्होंने जिस तरीके से हर पॉलिटिकल पार्टी को अपने साथ मिला के, उनके साथ कंसेंसस डेवलप करके कराची की बेहतरी के लिए जो कुछ किया। अब ये पानी के जितने मंसूबे हैं, ये जमात इस्लामी के मंसूबे थे कि यानी हब डैम जो बहुत पहले कुछ भी नहीं था, वहाँ मेयर अब्दुल सत्तार अफगानी हब डैम लेके आए। हब डैम के नतीजे में हुआ ये कि 100 मिलियन गैलन पानी कराची को मिलना शुरू हुआ, और ज़िला गरबी और पूरा फ्रंटियर, पूरा शेरशाह, औरंगी टाउन, यहाँ से पानी की लाइनें भी थी और पानी सर्व होता था। उसके बाद K2 मंसूबा, K4 मंसूबा ये नेमतुल्लाह खान साहब लेके आए। नेमतुल्लाह खान ने इसकी पूरी फिजिबिलिटी बनाई और बाहर से कंसल्टेंट बुला के इस जी। पे काम किया। इन हुकूमतों ने, जिसमें ये सारे शामिल हैं, इन्होंने इसकी 55 मरतबा तो इसके नक्शे चेंज हुए
कि इसके रूट तब्दील किए गए कि इसको यहाँ होना चाहिए, इसको वहाँ होना चाहिए। ठीक कह रहे हैं, नतीजा अभी ये हुआ, पीटीआई की हुकूमत में भी नहीं, सारी हुकूमतें ये शामिल, हुआ नतीजा था, क्या किस हुआ? तरह अब से उन्होंने एक पूरा और वो सबसे चेंज बड़ा किया था। जुल्म ये हुआ कि चलिए कट कटा के आपने इसमें कर दिया कि 650 मिलियन गैलन पानी कराची को दिया जाएगा K4 मंसूबे से। हमने कहा चलो गनीमत है कि कुछ तो मिलेगा। लेकिन इन हुकूमतों ने, अभी की जो शहबाज शरीफ साहब आए, नून लीग की पहले भी हुकूमत रही, इन्होंने कहा कि नहीं जी 260 मिलियन गैलन मिलेगा, यानी 1/3 पानी फिर हमारा उसमें से भी कम कर लिया, जो कि अभी तक मिला नहीं है। तो प्रॉब्लम ये कि नलके के अंदर पानी आता नहीं है, टैंकर में आप 24 घंटे जब चाहें पानी ले लें, तो ये पानी मौजूद तो है, मसला डिस्ट्रीब्यूशन का है। डिस्ट्रीब्यूशन का निज़ाम आप बेहतर बनाना नहीं चाहते हैं, इसलिए कि यही तो वो स्कैम है, यही तो वो रैकेट है कि जिसके नतीजे में पैसे बनाए जाते हैं। टैंकर माफिया देख लें किसकी है, और किन किन कैंटोनमेंट एरियाज के अंदर किस किस के ठेके हैं, और पूरी कराची के अंदर जो है वो 4 या 5 टैंकर के जो ठेकेदार हैं वो सप्लाई कर रहे हैं। तो जब हेड्रेंट के अंदर पानी आ रहा है तो हमारा तो बड़ा उसूली सा मौकफ है कि हेड्रेंट में पानी आ जाता है, 4,000 और 10,000 रुपए देके आपको टैंकर घर के ऊपर मिल जाता है, तो पानी की लाइन के अंदर, नलके के अंदर पानी क्यों नहीं आता? तो भाई ये अब रागपाट और ये कहानियां कराची वाले कोई 30 साल हो गए, कम से कम 30 साल से तो हम सुन रहे हैं कि ये हो रहा है और वो हो रहा है। लेकिन अमली तौर पे मैं ये समझता हूँ कि कराची के साथ जिस किस्म की ज्यादती की जा रही है, अब ये मर्दमशुमारी की ज्यादती कोई कम ज्यादती है कि मर्दमशुमारी वो मेन इशू है कि जिसके ऊपर पूरी की पूरी मईशत का दारोमदार है, पूरी सियासत का दारोमदार है। यानी कराची के अंदर जब मर्दमशुमारी, अगर आप 3 करोड़ मैं कहता हूं कम अज कम किसी भी एतबार से कराची की आबादी है, लेकिन आपने जाली मर्दमशुमारी इस तरीके से कराई कि जो लोग कराची के बाहर आबाई पता लिखवाते हैं उनको कराची में आपने काउंट नहीं किया। नतीजे के तौर पे हुआ ये कि कराची की आबादी आधी से ज्यादा कम कर दी। और जब कराची की आबादी कम होती है तो नुकसान क्या होता है? NFC अवार्ड के अंदर आपको पैसे नहीं मिलते, पानी की तकसीम के हिसाब से आपके साथ ज्यादती होती है। इस वक्त जब पूरा पाकिस्तान को चलाने वाला कराची है, ये तो मैं आपको मतलब सारी दुनिया मानती है ना, तो 1% पानी अगर पूरे पाकिस्तान का कराची को मिल जाए तो कराची का मसला हल हो जाए। लेकिन 1% पानी भी मुकम्मल देने पे ये तैयार नहीं है। और कराची के अंदर जब ये जलसे करने आते हैं दूसरे इलाकों से तो इतने बड़े बड़े बुलंदो भाग दावे करते हैं। मैं ये कहता हूं कि यहाँ पीपल्स पार्टी है, यहाँ से निकल नहीं सकती, जिस इनके अंदर एक हकीकत है। तो पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी और इस किस्म के जो लोग हैं, इनको मिलकर अभी हमने जो 29 दिन का धरना दिया, तो 29 दिन के धरने के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कंसेंसस हमारे डेवलप हुए, और उन कंसेंसस के डेवलप होने के नतीजे में जिस कानून को हम समझते थे कि ये काला कानून है, ये शहरी हुकूक के साथ डाका है, ये ज्यादती है, उसको भिलाखिर उन्होंने माना। इसलिए कि वो एक सियासी पार्टी है। जमात इस्लामी ने दलाइल की बुनियाद पे बात की, हमने हकीकत हाल उनके सामने रखी, और हमने ही नहीं रखी बल्कि पूरा कराची उमट के आ गया था। 29 दिन का तारीखी धरना हुआ है, क्या बारिश और क्या बरसात और क्या सर्दी क्या गर्मी, उसके अंदर कारकुनान वहां मौजूद रहे कराची के शहरी। और जब वो कंसेंसस डेवलप हो गए तो मैं समझता हूँ कि अब काबीना ने तो मंजूरी दे दी है उन तमाम चीजों की। उसी के अंदर वाटर बोर्ड के हवाले से भी एक बहुत अहम नुक्ता है जो जमात इस्लामी ने मंजूर कराया। वो नुक्ता यह है कि वाटर बोर्ड का चेयरमैन जो है वो गैर सियासी होना चाहिए। सियासी बुनियादों पे जो तकर्रुरी होती है उसके नतीजे में सारे रैकेट चलते हैं कि अपनी मर्जी की भर्तियां भी होती हैं और पानी के हेड्रेंट भी बनते हैं, नलकों के अंदर पानी फिर इस वजह से नहीं आता कि आपने पानी की निज़ाम तरतीब नहीं दिया हुआ होता, और इन सारी चीज़ों के नतीजे में चोरबाजारी का रास्ता खुलता है। तो हम ये समझते हैं बहैसियत सियासी जमात कि इन मसाइल के ऊपर मुस्तकिल आवाज़ बुलंद करते रहनी चाहिए, इसलिए कि अगर आवाज़ बुलंद करने का ये अमल रोक दिया जाएगा तो फिर माशरे की बेहतरी मुमकिन नहीं जो होगी। आप लोगों ने प्रोटेस्ट किया था उस पर किसी किस्म की कोई यकीन दहानी दिलाई गई, जो टैंकर माफिया हाइड्रेंट माफिया के जो खिलाफ है उसके ऊपर किस तरह से अब जो है ऑपरेशन किया जाएगा, ये माफिया जो ख़त्म कर दिए जाएंगे, और जो K4 मंसूबा का भी आप लोगों ने इस पर जिक्र किया था, तो वो भी मुकम्मल कब होता हुआ नजर आ रहा है? मुझे ऐसा लगता है कि इन हुकूमतों में तो ये मुमकिन नहीं है। अच्छा। इसलिए कि इन हुकूमतों की तरजीह ये नहीं है, तरजीह इनकी तो कुछ और है। इनकी तरजीह IMF की गुलामी है, और IMF जिस किस्म के इनके ऊपर वो लगाता है कदगने,
اس کے نتیجے میں یہ کچھ بھی نہیں کریں گے. IMF کے نتیجے میں تو مہنگائی بڑھے گی, IMF کے نتیجے میں ڈالر جو ہے وہ ڈبل سنچری کراس کرے گا, IMF کے نتیجے میں قرضوں کے اوپر سود اتنا کر دیا جائے گا کہ ایک عام آدمی جو ہے وہ قرضوں کی دلدل کے اندر انفرادی طور پہ بھی اجتماعی طور پہ تو ہم پھنس چکے ہیں. لیکن ان کی ترجیح کچھ اور ہے, ان کی ترجیح امریکہ کی غلامی ہے. بظاہر یہ کہتے ہیں کہ امریکہ کی غلامی نامنظور, لیکن اپنے سفراء بھیجتے ہیں, اپنے وزیر وہاں بھیجتے ہیں, اور آدھے سے زیادہ ان کے نمائندے جو ہے وہ, مزے کی بات یہ کہ امریکن نیشنل ہولڈر ہیں. تو ایسے لوگوں سے کراچی شہر کی بہتری کی امید لگانا میں سمجھتا ہوں فضول ہے. کراچی کا باسی, کراچی کا رہنے والا, کراچی کے اندر چاہے وہ کسی جماعت کا ہو, چاہے وہ کسی زبان کا بولنے والا ہو, اس کو کراچی سے مخلص ہونا پڑے گا. جب تک ہم کراچی سے مخلص نہیں ہوں گے اور حافظ نعیم الرحمان کی قیادت میں ہم کراچی کے ایجنڈے کو آگے نہیں بڑھائیں گے, میں نہیں سمجھتا کہ ہم کراچی کو جو ہے ICU سے نکالنے پائیں. ٹھیک ہے جی. معظم صاحب, ابھی جس طرح سے توسیق علی ہوتی صاحب نے ذکر کیا تھا وہی IMF اور امریکہ کی غلامی, تو ابھی نجیب صاحب نے بھی وہی سوال جو ہے یہاں پہ دہرایا, کیا کہیں گے؟ دیکھیں, پاکستان کو ہم دنیا میں آئسولیٹ تو کر نہیں سکتے, اور پاکستان کو ظاہری بات ہے تمام ممالک کے ساتھ ایک برابری کی حیثیت کے اندر تعلقات رکھنے ہیں, اور وہ اس کے اندر پچھلی حکومت نے جو کیا میں اس کے اوپر بات تبصرہ نہیں کر سکتا, لیکن اس وقت بحیثیت آپ کو پتہ ہے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب فارن منسٹر ہیں, اور انفیکٹ انہوں نے جو ہے وہ ان کو بھی بحیثیت پاکستان کو, انہوں نے جو یوکرین کے ساتھ اور جو رشیا کو جا کے انہوں نے سپورٹ کیا پاکستان کو, چیئرمین صاحب نے, اور ہم مطلب ہمارا ترجیح جو ہے وہ پاکستان ہے. تو اس لیے جو ممالک پاکستان کے ساتھ چیزوں کے اندر, ٹریڈ کے اندر اور باقی معاملات کے اندر پاکستان کے لیے سپورٹیو ہیں, ان کے ساتھ ظاہری بات ہے تعلقات کنٹینیو ہوں گے, چاہے وہ چائنا ہو, چاہے XYZ کوئی بھی ہو. باقی بھائی نے, نجیب بھائی نے جو باتیں کی ان میں بہت ساری باتوں سے میں اتفاق بھی کروں, اور بلکہ جب ان کا دھرنا تھا تو ہم خود, ہمارے منسٹر ناصر حسین شاہ صاحب, مرتضیٰ وہاب صاحب, ہم سب ان کے پاس دھرنے میں جو سندھ اسمبلی کے سامنے تھا, اور ان کے ساتھ ہماری وہ بھی ہوئی جسے ہم بولتے ہیں کہ کنسنسس ڈیولپ ہوا, اور جو انہوں نے لوکل گورنمنٹ کے ایکٹ کے اندر ترمیم کے حوالے سے جائز باتیں تھیں. ہم نے تو پہلے ہی کہا تھا وی آر اوپن, وی آر اے پولیٹیکل پارٹی, اور ہم پولیٹیکل فورسز کو ہمیشہ عزت دیتے ہیں اور عزت دیتے آئے ہمیشہ, اور ہم نے اس کے اوپر ان کے ساتھ اگری بھی کیا, اور انشاءاللہ آنے والے وقتوں کے نا وہ چیزیں اپروو تو ہو گئی ہیں, ابھی ان کا کچھ نوٹیفیکیشن ہونا ہے جس کے بعد اس کا اطلاق ہو جائے گا, تو وہ بھی ہو جائے گا آنے والے ٹائم کے اندر. رہی بات پانی کی جو بات کر رہے ہیں, میں نے آپ سے پہلے بھی جو ٹینکر مافیا کے حوالے سے بات کیا کہ وی ہیو ڈن آپریشن, سیورل آپریشنز, جس کے اندر ہم نے بہت سارے ہائیڈرنٹس کو بند بھی کیا, لیکن پھر بھی مافیا موجود ہے, میں مانتا ہوں, لیکن آبویسلی ان کے اوپر بھی آپریشن یقینی طور پہ ہوگا. پچھلے دنوں جو ہوئے وہ میں نے آپ کو بتایا کہاں کہاں ہوئے, کیسے کیسے ہوئے, اور آنے والے دور کے اندر بھی ہوں گے. رہی بات پانی کے اوپر جو ہے وہ ہم بہت سیریس ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی بہت سیریس ہے, ہماری سندھ حکومت بہت سیریس ہے, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ ہمیشہ کے لیے مسئلہ حل ہو. اس کے لیے ہمارے تھنک ٹینک سے ہم نے تو انفیکٹ ڈی سیل کے اوپر اتنا کام کیا, ڈی سیلینیشن کے اوپر آپ کو شاید پتہ ہوگا, اور اس کے اوپر ہمارا ایک کانٹریکٹ ہوا بھی ہے جس کے اندر DHA کے ساتھ ہمارے ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضیٰ وہاب صاحب نے بھی اس کے اوپر میٹنگ کی DHA کے ایڈمنسٹریٹر کے ساتھ. تو چیزیں آن بورڈ ہو رہی ہیں. کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ ہم نے ہمیشہ بلا تفریق کام کرنے کی بات کی ہے, چاہے وہ کراچی ہو, حیدرآباد ہو, بھلے ہمیں شاید کراچی کے بہت سارے علاقوں سے ہم نے اس طرح سے سیٹس نہیں لیں, میں مانتا ہوں, اور شاید جماعت اسلامی کی ایک بھی سیٹ نہیں ہو, لیکن اچھی بات ہے کہ اپنی آواز اٹھانا اور لوگوں کے لیے, لوگوں کے حقوق کے لیے اپنی آواز بلند کرنا یہ بہت اچھی بات ہے. اور ہم نے, چیئرمین صاحب نے پہلے کہا ہم کراچی کو اون کرتے ہیں, کراچی میری جائے پیدائش ہے, اون کراچی, میرا گھر کراچی میں. تو کراچی ہی کی وجہ سے آپ دیکھیں کراچی ترجیح نہیں ہوتا تو کبھی بھی اتنے پروجیکٹس جو کراچی کے اندر آن بورڈ ہیں, چاہے وہ پیپلز اسکوائر ہو, چاہے وہ برجز ہوں, چاہے وہ انڈر پاسز ہوں, چاہے وہ روڈز کی توسیع ہو, چاہے وہ پارکس کی تزئین و آرائش ہو, یا ان کی مطلب انوگریشنز ہوں, اور بہت ساری چیزیں ہیں جو آن گوئنگ ہیں, تو اس کو جو ہے وہ ہم کر ہی رہے ہیں. اور انشاءاللہ آنے والے وقت کے اندر آپ دیکھیں کراچی کے اندر ایک میجر چینج ہمیں ملے گا. اور جو پولیٹیکل لوگ ہیں جیسے جماعت اسلامی ہے, پولیٹیکل فورس ہے, ہم اسے ایڈمٹ کرتے ہیں, تو اس طرح کے لوگوں کو ساتھ بیٹھنا ضروری ہے کراچی کے بہتری کے لیے. جس طرح ہم پچھلے دنوں بیٹھے, آئندہ بھی اس طرح کی میٹنگز میں سمجھتا ہوں ہونی چاہیے گائے بگائے, جس سے جو ہے وہ ہم اس ملک کی, اس شہر کی, اس صوبے کی بہتری کے لیے کام کر سکیں.
ٹھیک ہے جی، K4 منصوبہ جو ہے ابھی بھی ادھورا ہے، کب تک مکمل ہو دیکھیں جائے گا؟ K4 کے اوپر ہم نے وفاق سے پچھلی حکومت کے اندر بہت زیادہ فوکس مانگا، بٹ ان کا جو ہے وہ فوکس کر ہی نہیں رہے تھے کراچی کے اوپر، ان کی ترجیح نہیں تھی کراچی. اور آپ کے سامنے عمران خان صاحب نے کتنے دورے کیے کراچی کے پچھلے دنوں، اور ابھی 1.5 مہینے شہباز شریف صاحب کو آئے ہوئے ہیں، اور کراچی کے اندر ماشاءاللہ انہوں نے 2 دورے کر لیے ہیں. کل بھی ان کا ایک دورہ تھا، پہلے بھی دورہ تھا جس میں سی ایم صاحب تھے، آن بورڈ ہیں سی ایم صاحب کے ساتھ، سندھ حکومت کے ساتھ. تو انشاءاللہ آنے والے دور کے اندر یہ K4 والا بھی جلدی ہم مکمل ہو جائے گا. اور انشاءاللہ یہ جو پانی کا جو ایک نکاسی کا ایک بہت بڑا ایشو ہے جس میں پانی چوری ہے، میں کیونکہ کورنگی میرا حلقہ ہے آپ کو پتہ ہے، ادھر پہ بہت سی جگہ پہ ہم نے نشاندہی کی، لوگوں نے پلیٹس ڈال کے پانی کو آبادی سے روک کے فیکٹریوں میں سپلائی کر رہے ہیں، مہینے لے رہے تھے. اس کے اوپر میں نے منسٹر صاحب سے ریکویسٹ کی، وہاں سے جو ہے وہ ہم نے ان کو پلیٹس کو نکالا، اس کے اوپر آپریشن کیا گیا. تو اس طرح سے بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن بحیثیت قوم بھی ہمیں جو ہے وہ تھوڑا سا وقت آ گیا ہے کہ ہمیں اپنی ذمہ داری لینی ہوگی. کہیں اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں تو اس کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے، اور کہیں پہ بھی اس طرح کا غلط کام ہے چوری کا پانی کے، وہاں پہ ادھر پہ متعلقہ جو بھی افسران ہیں ان کی نالج میں لے کے آئیں. اگر کوئی ایکشن نہیں لیتا ہمیں بتائیں، ہمیں نہیں آپ کو بتائیں، نفیس بھائی کو بتائیں، مطلب جو لوگ آواز اٹھا سکیں کہ بھائی یہاں پہ یہ ایشو ہے. تو اس طرح مل جل کر کوئی ایک کہے کہ میں سب کچھ کر لوں گا، کوئی سپرمین نہیں ہے، میں نام عمران خان ہوں، تو وہ کہتا تھا سب میں کر لوں گا. تو اس لیے ہم سب کو مل کے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، اور ایک دوسرے کو تسلیم کرنا ہوگا، آپس میں ہم آہنگی، آپس میں اقدار، باہمی جسے ہم بولتے ہیں، جو ایک دوسرے کی رسپیکٹ، ان چیزوں کو ہمیں جو ہے وہ سیاست کے اندر بھی میرا خیال ہے جس کا فقدان نظر آتا ہے، وہ اس کو جو ہے وہ ہمیں دوبارہ سے عام کرنا ہوگا. نجیب صاحب، ابھی معظم صاحب نے کہا کہ کراچی کو لے کے کافی سیریس ہے، تو کیا واقعی پیپلز پارٹی کراچی کو لے کے سیریس نظر آتی ہے؟ دیکھیں، کراچی ہم اس اعتبار سے سمجھتے ہیں کہ جو ہم نے مطالبات رکھے تھے بلدیاتی ایکٹ کے ریفرنس سے، جو کراچی کے ساتھ ہم سمجھتے تھے کہ ان ایشوز کے اوپر صحیح لائے عمل نہیں ہے، اس لیے کہ جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب مرحوم نے، جو پیپلز پارٹی کے بانی ہیں، انہوں نے جو آئینی ترامیم پیش کی تھیں لوکل گورنمنٹ کے ریفرنس سے، یہ اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، ان کے اپنے بانی کے. چنانچہ یہ اہم بات تھی، اور انہوں نے جو مینیفیسٹو دیا تھا بلدیات کے ریفرنس سے، تو یہ حالانکہ ہم جماعت اسلامی کے ہیں، ہم نے پیپلز پارٹی کو یاد دلایا، زرداری صاحب کو، اس لیے کہ زرداری صاحب تو اس وقت تھے نہیں نا پیپلز پارٹی میں، وہ تو کہیں اور اپنے والد صاحب والی پارٹی میں تھے. تو بعد میں وہ حالات ایسے ہوئے کہ پیپلز پارٹی ان کی پارٹی ہو گئی. تو ہم نے بتایا کہ دیکھیں جی 71 میں اور 72 میں جب بھٹو صاحب نے یہ مینیفیسٹو دیا تو وہ تو اسی طرح کا تھا، تو آپ کم از کم اسی مینیفیسٹو کے اوپر تو رہیں، اس کی روگردانی تو نہ کریں. چنانچہ یہ بات بڑی ویلڈ تھی جو حافظ نعیم الرحمن صاحب نے بتائی، اور اس کے بعد خود زرداری صاحب نے اس کے اندر دلچسپی لی، اور کراچی کے کچھ سمپیتھنائزر ہیں جو کراچی کے رہنے والے ہیں، پیپلز پارٹی میں بھی ہیں وہ دوست، انہوں نے مل کے اس سارے معاملے کو سنبھالا، اور پھر جماعت اسلامی کے ساتھ ایک طویل مذاکرات ہوئے، اور وہ کمیٹی ابھی بھی موجود ہے جن کے درمیان یہ مذاکرات ہوتے رہے، دھرنے کے اندر وہ آتے رہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہم سمجھتے ہیں کہ ایسی سیاسی جماعتیں جو مسائل کو سمجھتی ہیں وہی کراچی کی بہتری کے لیے کام کر سکتی ہیں. اب جن کا مسئلہ کبھی بھی کراچی نہیں رہا وہ کیا بات کریں گی؟ یعنی کہ اگر تو آپ یہ 26 ایم پی ہے، میں نے ان کی 56 کی لسٹ بنتی ہے، ان میں سے کون کراچی کا ہے؟ مجھے بتائیے نا آپ، کہ اگر جو کہتے ہیں کراچی کے بھی ہیں تو یہ کہاں کے کراچی کے ہیں؟ کوئی ریتی کا سپلائر ہے، کوئی بجری کا سپلائر ہے، کوئی وہ پتھروں کا سپلائر ہے، تو کوئی ٹھیکیدار، کانٹریکٹر اور بلڈر ہے. تو یہ تو کراچی کو اون نہیں کرتے ہیں. اور کراچی ایک تہذیب کا نام ہے، اور ایک جیسے کہا دوست نے کہ سیاسی اقدار ہیں اس کی، کہ ایک دوسرے کا احترام ہوتا تھا. یہاں پر جناب این ڈی خان پروفیسر ہوتے تھے، یہاں پر جناب غفور احمد صاحب مرحوم ہوتے تھے کہ ہر سیاسی جماعت کے لوگ ان کی عزت احترام کرتے تھے، محمود اعظم فاروقی صاحب ہوتے تھے. تو یہ سیاسی پولیٹیکل اقدار جو ہیں یہ کراچی سے بلونگ کرتی ہیں، اور تاج حیدر صاحب سینیٹر یہ کراچی سے بلونگ کرتے ہیں. تو ہم نے تو ان لوگوں کی اچھی سیاست دیکھی ہے. اور یہ جو اب جس طریقے سے وہ عورتوں کا نہ احترام ہے نہ کسی اور کا احترام ہے، اور جس طریقے سے یہ معاملات چل رہے ہیں، تو اس سیاسی فضا کو جو پراگندہ کیا گیا ہے، سب سے پہلے تو اس کو ہلکا کرنے کی ضرورت ہے، اس میں بردباری کی ضرورت ہے. جماعت اسلامی اور پیپلز پارٹی اور اسی طریقے سے دوسری جماعتوں کے جو بردبار سنجیدہ لوگ ہیں
उन्हें चाहिए कि कंसेंसस डेवलप करें और इस शहर का मुकदमा तो लड़े ना। आप जाके इस्लामाबाद का मुकदमा लड़ रहे हैं, आप जाके जो टंडो इलायार की बात, अब भाई आप कराची से कमा रहे हो, कराची पूरे मुल्क को चला रहा है, इसको पानी दे दीजिए, इसको ट्रांसपोर्ट दे दीजिए, ट्रांसपोर्ट के नाम पे धोखेबाजी ना कीजिए। आपने कहा कि जी हम सर्कुलर रेलवे चलाएंगे और सर्कुलर रेलवे के नाम पे वो उसको तो पता नहीं अजीबोगरीब खिचड़ी बना के 6 दफा तो आपने उसका इफ्तिताह कर दिया। हमने तो नहीं देखा कि वो कोई चीज वहां पर चल रही हो सर्कुलर रेलवे के नाम पे। आबादियों की आबादियां आपने उठा के फेंक दी हैं और कि जी सर्कुलर रेलवे बनेगी। इसी तरीके से वो डैम के बाबा आए थे, उन्होंने कराची में बमबारी करके उन्होंने कहा कि इसको तबाह कर दो, जो बिल्डिंगें खूबसूरत नजर आए उसको बर्बाद कर दो, नस्ला टावर को मस्मार कर दो। तो और जो फौजियों की और वो अस्करी इदारों की बिल्डिंगें हैं वहां तो जनाब वो नजर ही नहीं उठती है उनकी। हालांकि वही रास्ते में 3 अस्करी की बड़ी बड़ी इमारतें भी आती हैं जो कानूनी या गैर कानूनी के चक्कर में तो सुप्रीम कोर्ट ने खुद ही रोलिंग दे दी है कि वो क्या थी। लेकिन ये कि वहां पर कोई इकदाम नहीं होता, इकदाम गरीब के पैसों के। तो बात ये है कि कराची शहर का ख्याल रखे। कराची में नौकरियां नहीं है भाई, कराची के बच्चे इस वक्त ट्यूशन करके गुजारा कर रहे हैं, कराची के बच्चे फूड पांडे के ऊपर काम कर रहे हैं, तो खान साहब और ने कोई रोजगार नहीं। ये वादों 1 से करोड़ निकल के नौकरियां, काम 50 होना लाख चाहिए। घर। एक अच्छा पूरी नजीब साहब, जनरेशन या तो कत्ल हो चुकी है या बर्बाद हो चुकी है, नफ्सियाती मरीज बन गए हैं इन सियासतदानों के नतीजे में। और ये सियासतदान खुद आइस और इसके आदी हैं, इन्होंने पूरे कौम को इसका आदी बना दिया है। सॉरी टू से मैं ये बात कर रहा हूँ मीडिया के ऊपर कि इन सियासतदानों के टेस्ट होने चाहिए कि भाई ये जो आके ये 24-24 घंटे ये राग अलाप रहे होते हैं, तो हकीकत में इनका डोप टेस्ट होना चाहिए कि इन्होंने कोई इस तरह की टैबलेट्स तो नहीं ली हुई हैं, इस तरह की ये तो नहीं ली हुई है। उसके बाद सियासत दुनिया के अंदर मुझे 5 ऐसे फासिस्ट जो हुक्मरान हैं वो नजर आते हैं, जनरल टेटू समेत। उनका हशर क्या हुआ जो इस किस्म के कौम को लड़ाने के काम करते थे, एक दूसरे से बर्बाद करने का काम करते थे। उनमें से 4 ने खुदकशियां की हैं, एक को अवाम ने मार दिया है। तो भाई क्या हालात और मुल्क को आप उस तरफ लेके जाना चाह रहे हैं? अभी हमने जिक्र किया हमें कि सियासी जमातों को पहले की कंसेंसस सियासत बनाने और होंगे। आपकी सियासत में जो खान साहब की कल की आपने स्पीच सुनी है उसके हवाले से क्या कहेंगे? देखिए मैं नहीं सुनता इनकी स्पीच। अच्छा। मैं बिल्कुल नहीं सुनता, इसलिए कि मेरे जहन में उसको परागंदा नहीं करना चाहता। मैं अपने जहन में जो मेरी माकूल बातें हैं मैं उनको मिक्स नहीं करना चाहता। मैं बाद में अखबार में जो छोटी मोटी चीजें आ जाती हैं वो देख के आगाही ले लेता हूँ। मैं अपना टाइम, मैं लोगों को भी कहता हूँ टाइम ज़ाया ना करो, इसलिए कि माशरे के अंदर वैसे इल्लतें कम है कि हमने और गलाजतें अपने दिमाग में भरनी है। ठीक, बिल्कुल। कल की स्पीच अगर आप सुनते तो मेरे ख्याल से आपको अंदाज़ा होता। अभी जो नई हुकूमत बनी है, जो पिछली हुकूमत थी, इस हुकूमत से कितने मुतमईन हैं? देखिए अभी हम कह नहीं सकते, डेढ़ माह का अरसा तो गुजर डेढ़ चुका है, महीने होते हैं, ये नहीं। गेज होते हैं। जी, जी। इसको गेज किया जाता है कि अभी तो कोई हुकूमत नाम की माजरत के साथ ऐसी गिरप आई नहीं है कि जिसके नतीजे हम कहें कि हुकूमत कोई मौजूद है। तो असल चीज़ तो ये है कि आवाम से रुजू करना चाहिए और कोई इलेक्शन के बारे में सोचना चाहिए जिसके अभी तो एक आर्जी सी सूरत हाल बनी हुई है कि एक जिसे कहते हैं ना इस्तरारी कैफियत थी, उसके नतीजे में जिद्दम जिद्दी हुई और इसको मौका जमहूरियत के हिसाब से तो मिलना चाहिए था ताकि ये बात अपनी कारकर्दगी के ऊपर करता कि जनाब हमने क्या काम किया है। अभी तो उस पर कोई बात ही नहीं हो रही ना। तो और अगर वो वाली बात होती तो लोग देख लेते कि 0/0 कि उसमें से कुछ भी नहीं निकाल पाए। लेकिन उस अमल से पहले ही एक दूसरी चीज हो गई, तो मैं समझता हूँ कि इस अमल को मुकम्मल होना चाहिए था ताकि उनके पास जवाब ना रहता। चले जी अब अगर होना ये जमहूरियत ने जो 4 साल 5 साल आपको टाइम दिया है, हर एक का ये हक है कि बीच बीच में से किसी को ना निकाला जाए और उसको टाइम दिया जाए जो है। और उसके बाद आप देखें अब सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ हो चुकी है। सूरत हाल और ना सिर्फ मुख्तलिफ हुई है बल्कि पुरतशद्दुद होने की जानिब जाए। मसाजिद के ऊपर किसी ने अगर बात कर दी किसी की तकरीर के ऊपर तो उस मौलवी को मारा जा रहा है और कत्ल किए जा रहे हैं, दोस्त दोस्त को मारने पे तुल गया है और ऐसी चीजों को फिर हाईलाइट किया जा रहा है। तो इसके नतीजे में होगा क्या, अनारकी फैलेगी, अबतरी फैलेगी और माशरे के अंदर एक बिगाड़ जो है वो खूनी बिगाड़ की जानिब हम चले जाएंगे। तो हमें और फोकस देखना हट गया, सबका फोकस कराची से हट गया, कराची के मसाइल से फोकस हट गया।
अब सारे के सारे लोग किसी और तरफ रख। भाई कराची के वो जो 1100 अरब रुपए का पैकेज था उसमें क्या भाई 100 अरब रुपए भी लगाए हों तो 2 नालों के ऊपर आपने कुछ मशीनें चला के वो सारे का सारा बर्बाद कर दिया। वो कहते हैं कि हाँ, स्पेशल जो बजट दिया था उसमें जो उनके एमएलएज हैं उन्होंने भरपूर बजट लगाया है। हाँ, बिल्कुल लगाया होगा, गाड़ियां लाई, गाड़ियां लाके खुदाई वुदाई होती रही, उसके बाद वो नाले अपनी जगह मौजूद है। कुछ जगहों पे नुमाइशी काम किया, लेकिन उसके बाद ये कराची का क्या मास ट्रांजिट कंप्लीट हो गया। कराची को क्या उसके तकरीबन 1500 बसें जो मिलनी चाहिए क्या वो मिल गई? कराची के अंदर क्या सर्कुलर रेलवे चल गई? जनाब 1.5 किलोमीटर का रास्ता इनसे अब तक नहीं बन के दे रहा, जो बनारस से लेके वहां बोर्ड ऑफिस तक का आना है। तो जो 1.5 किलोमीटर रास्ता 6 साल में ना बना सके, जो नुमाइश से लेके टावर तक प्रोजेक्ट को ना ले जा सके, आप उसे, और जो जिसको 200 बसें लानी थी वो 40 बसें लाके बल्लियों उछल रहा है कि मैंने ये कारनामा कर दिया। अरे भाई आप ये किसको बेवकूफ बना रहे हैं? मेरी माएं बहनें अभी भी चिंची के ऊपर धक्के खा रही हैं। लोग ऑफिस अपने जाते हैं तो वो 3-3, 4-4 चिंची के रूट, शर्म आती है। मेगापोलिटन सिटी, दुनिया का बड़े बड़े शहरों में जिसका नाम है, यहाँ के लोग किस तरीके कम्यूट करते हैं? ये इस तरीके से कम्यूट करते हैं कि जनाब 5 रूट चिंची के पकड़ते हैं और उसके बाद अपने बैंक या अपने ऑफिस। तो ये सारे हम दुनिया को अपना मुंह दिखाने के काबिल नहीं है। और इसका क्या लोग जो है मरीज बन चुके हैं। स्कूल के बच्चे, कॉलेज, यूनिवर्सिटियां, ये सब तबाह बर्बाद हो गई। कौन सा तालीम का प्रोजेक्ट आपने दे दिया? कौन सा बच्चों को रोजगार दे दिया? कोटा सिस्टम फॉर एवर कर दिया आपने, और सारी जमातें उसके अंदर अपने सवाब के अंदर शामिल हैं। उसमें पीपल्स पार्टी भी है, एमक्यूएम भी है, पीटीआई भी है, नून लीग भी है। ये सब ने इसको मिलके जो है मुस्तकिल, इसके बाद मर्दमशुमारी के अंदर आपने वैसे कराची के साथ हाथ कर दिया। कराची के लोगों के लिए रोजगार में आप यहाँ के बड़े बड़े अली जैदी और ये जो मिनिस्टर बने बैठे थे, इनकी अपनी मिनिस्ट्री के अंदर लिखा होता है जब इश्तहार आता है कराची के लोग अप्लाई करने की जहमत ना करें। व्हाट इज द हेल? ये जहन्नुम में लेके आ गए हैं आप कराची वालों को। कराची पूरे मुल्क को चला रहा है भाई। तो कराची के साथ आप अगर ये ज्यादती करेंगे, एक तालीमी इदारा, आप इस वक्त हाफिज नहीं, मैं आपको आखिरी बात बताता हूं कि अगर पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो, किसी भी सियासी जमात के हो, अगर आप कराची से रत्ती बराबर भी हमदर्दी रखते हैं तो हाफिज नईम की सूरत में आपको मुत्तहिद होना। आप कहें कि मैं पीपल्स पार्टी का हूं, आप कहें कि मैं एमक्यूएम का हूं, नो प्रॉब्लम, फॉर द सेक ऑफ कराची हम हाफिज नईम आपके हाथ मजबूत करेंगे। आपने कराची को जो है ना अप टू द मार्क लेके आना है। जो कराची था उसकी सियासी अक़दार थी, उसकी अखलाकी वैल्यूज थी, उसकी मईशत थी, उसकी तालीम थी, आप उस जगह लेके आइए। उसके बाद हम देखेंगे कि हमारी ठीक है जी। नजीब साहब मुझे बार बार ब्रेक की कॉल की जा रही, शॉर्ट ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद मौज़म साहब का मौक़िफ़ लेंगे हमारे साथ। जी नाज़रीन, खुश आमदीद। ब्रेक से पहले नजीब साहब की जो गुफ्तगू थी वो जारी थी, फिर ब्रेक लेना पड़ा मुझे। मौज़म साहब का मौक़िफ़ नहीं दे सकी थी। मौज़म साहब जी। जी सबसे पहले तो मैं जो भाई ने बातें की उसके अंदर इन्होंने बात की कि इमरान खान को 5 साल पूरे होने देने चाहिए थे। देखें, इमरान खान साहब को जो घर भेजा गया है वो आइनी तौर पर भेजा गया है। जो कानून और आइन और पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन जिस चीज़ की इजाज़त देती है उस हिसाब से, उस तरीके से भेजा गया है। जो माजी के अंदर लोगों को घर भेजा गया वो गैर आइनी तौर पे भेजा गया। दिस इज़ द फर्स्ट टाइम कि हमने एक वज़ीर आज़म को, जो कि भले सेलेक्टेड था या इलेक्टेड था, वो तो वो कौम ने फैसला करना था, लेकिन जो है उसको हमने एक आइनी तरीके से भेजा। और क्यों भेजा? इस वजह से भेजा क्योंकि अगर हम उसे थोड़ी दिन और रहने देते तो शायद इस मुल्क का दिवालिया निकल जाता। तो ये चीज़ मैं क्लियर कर दूँ आवाम के सामने कि सबसे पहले जो है वो इसको भेजने की असल वजह ये थी। दूसरी चीज़ जो इन्होंने ये आइस और इसके हवाले से बात की, आपको भी अच्छी तरह पता है कि कौन सी सियासी पार्टी के लीडरान जो है वो इसके अंदर मुलव्विस हैं और किन की आगे के जो फॉलोअर्स हैं वो इस चक्रों में लगे हैं। लेकिन अल्लाह पाक बस हिदायत दे। और मैं तो कहता हूँ बड़ी अच्छी बात, बड़ी अच्छी तजवीज़ है कि डोप टेस्ट होना चाहिए ताकि पता चल जाए लोगों को कि हकीकी तौर पर कौन इन चीज़ों के अंदर मुलव्विस है। दूसरा, कराची की प्रायोरिटी के हवाले से जो बात कर रहे हैं, कराची को हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और सिंध हुकूमत के हवाले से बात करें तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हमेशा से प्रायोरिटी रही है। और इस दफ़ा मैंने, जैसे आपको भी पिछले दिनों, अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया कि चेयरमैन साहब का हुक्म था। आप देखें, बॉम्ब ब्लास्ट होता है, बॉम्ब ब्लास्ट होते ही रात को 1 बजे एमरजेंसी तौर पर सीएम साहब, जिसमें बैरिस्टर मुर्तज़ा जो कानूनी वज़ीर कानून भी हैं, उन्होंने मीटिंग बुलाई। उन्होंने बोला 2 दिन के अंदर अंदर मुझे रिज़ल्ट दो। फिर उसके ऊपर बंदे भी पकड़े गए। तो कहने का मकसद ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और सिंध हुकूमत ने हमेशा कराची को जो है वो प्रायोरिटी दी है।
اور اگر تعلیم کی بات کرتے ہیں، تعلیم کے اندر ابھی ہم نے جتنی بھی نوکریاں دی ہیں، جس کے اندر کراچی کا جو کوٹا تھا کراچی کو دیا گیا، جو جس جگہ سے جو ان سب کو میرٹ کے اوپر دی گئیں، جس کے اندر آئی بی ایس سکھر انوالو تھا. مطلب انٹرنیشنلی لوگوں نے اس کو ریکگنائز کیا کہ واقعی اس کے اوپر جو ہے وہ میرٹ کے اوپر چیزوں کو کیا گیا. تو اپنی طرف سے جو ہو سکتا ہے. اب ہیلتھ سیکٹر کی بات کریں، ہم انڈس ہاسپٹل کے ساتھ کام کر رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے 1 ارب سے زیادہ اس کو پچھلے بجٹ کے اندر دیا گیا. اگر آپ این آئی سی وی ڈی کی بات کریں تو دنیا اس کو فالو کر رہی ہے. انفیکٹ وفاق نے جس وقت عمران خان تھا اس نے بولا کہ این آئی سی وی ڈی کے اندر مفت علاج کرانے لوگ پورے پاکستان سے آ رہے ہیں. پھر گھمبٹ انسٹیٹیوٹ آپ کو پتہ ہے کنڈی کا ٹرانسپلانٹ کا جو ہے اس نے ایک اپنی مقام حاصل کر لیا. تو اس طرح جو چیزوں کے اوپر میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہم ایک رات میں سب کچھ ہم نے صحیح کر دیا، یا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سب بہت اچھا ہے، یہ جو ہے وہ جنت کے مناظر پیش کر رہا ہے. نہیں، ایسا نہیں ہے. بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ نگلیکٹڈ بھی ہیں، جن کو جو ہے وہ فوکس کرنے کی بہت ضرورت بھی ہے. لیکن گریجولی ہماری سمت جو ہے وہ بالکل صحیح ہے، اور ہم کراچی کو ڈیلیور کراچی کی ترجیح بنیاد پر ڈیلیور کرنے پہ لگے ہوئے. جس طرح بسز کی بات کی، گو کہ بسز بہت زیادہ آنی تھیں لیکن ابھی یہ آئی ہیں، لیکن آئی ہیں. ہمارے سندھ حکومت نے جو وعدہ کیا تھا وہ ہم نے پورا کیا. انفیکٹ صحافی، میں ایک پریس کانفرنس میں بیٹھا تھا اسپوکس پرسن سندھ گورنمنٹ کے ساتھ ہی، تو صحافی نے ایک سوال کیا، آپ نے 30 تاریخ دی تھی اور اس کے اوپر جو ہے وہ بسز نہیں آئیں اور یہ وہ. تو پھر انہیں بتایا کہ بھائی 30 تاریخ دی تھی بالکل، لیکن وہاں چائنا کے اندر جو ہے وہ چھٹیاں اور سردیوں کا ادھر پہ ایک سیزن ہوتا ہے اور پھر عید ان کی ہوتی ہے. تو اس حوالے سے جو ہے وہ پورٹ پہ کھڑی تھی، لیکن اب وہ پورٹ کھلا اور بسز آ گئیں، جس کے اوپر ترجیح بنیادوں کے اوپر جو ہے وہ تمام ماس ٹرانزٹ کی میٹنگ ہوئی، جس میں تمامی ایڈمنسٹریٹرز تمام ضلعی اور ان کو بلا کے جو ہے شجیع میمن صاحب نے اس کو کنٹینیو کیا. اور انشاءاللہ آنے والے دنوں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ اس کے روٹ پلانز ابھی فائنل ہو رہے ہیں چیزیں، اور وہ آگے چل پڑیں گی. اور بعد میں جو بسز آئیں گی وہ بھی ابھی ہم 1122 کے اوپر کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. وہ پروجیکٹ آنے والا ہے کراچی کے لیے. اس کے بعد پھر لاڑکانہ سٹارٹ ہوگا. 250 ایمبولینسز ہیں، جس میں 240 کراچی کے لیے ہوں گی، 10 جو ہیں وہ وہاں کے. تو کہنے کا مقصد یہ اس کی بہت ضرورت تھی. اور ہم تو انفیکٹ انٹیگریٹڈ، ہم تو یہ چاہتے ہیں. انفیکٹ ایک میٹنگ میں میں شامل تھا، ادھر بات ہو رہی تھی کہ ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ انٹیگریٹڈ سسٹم ہو. 1122 پہ جب آپ کال کریں تو پولیس بھی اس سے اٹیچ ہو، ادھر ہی راؤٹ ہو جائے. ہر بچے کو پتا ہو کہ کوئی ایشو ہے تو 1122 پہ کال کریں. تو اس طرح سے چیزیں ہم اپنی طرف سے لگے ہوئے ہیں. بہت ساری چیزوں کے اوپر جیسے مثبت جو سیاسی لوگ ہیں وہ دیکھتے ہیں چیزیں پازیٹیو ہیں تو اس کو سپورٹ بھی کرتے ہیں، اس کے اندر ہم لوگوں کے ساتھ آن بورڈ بھی ہوتے ہیں. اور کچھ جو بیچارے تنقید برائے تنقید ہی کرتے ہیں تو وہ ظاہری بات ہے اس کے اندر رکھنے بھی ڈالتے ہیں کہ یار یہ کام رک جائے. لیکن اگر دراصل دیکھیں ان دا اینڈ آف دا ڈے وہ اس شہر کی بہتری کے لیے کام ہونے جا رہا ہوتا ہے. پھر جتنی بھی ابھی ہم نے روڈز ڈالی ہیں اس کے ساتھ ہم نے باقاعدہ نکاسی آپ کا سلسلہ رکھا. آپ یہ دیکھیں جتنی بھی ہم نے مین، چاہے ہم نے قیوم آباد چورنگی بنائی ہو، چاہے آگے موڑی پور روڈ بنایا، ان سب کے ساتھ ہم نے جو ہے وہ نکاسی آپ اس لیے رکھا کیونکہ روڈ کے اوپر پانی کھڑا ہو جاتا تھا، جس کی وجہ سے روڈیں ٹوٹ جایا کرتی تھیں. تو اب ہم نے لیٹسٹ طریقے سے این ای ڈی کے انجینئرس کو آن بورڈ رکھ کے اس چیز کو فائنلائز کیا ہے. اور اب چیزیں بہت ساری مکمل بھی ہو گئیں، بہت سارے کی اوپننگز بھی کی ہیں. جس میں پارکس کی بات کرتے ہیں، پاکستان شہر کراچی کے اندر اتنی زیادہ پولوشن، انکروچمنٹ کر دی، چائنا کٹنگ کر دی، ہر پارک بیچ دیا، ہر پارک کاٹ دیا تھا ایک سیاسی جماعت نے جو کہ 3 دہائیوں تک جس کا سایہ اس شہر کے اوپر رہا. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے ان پارکس کو جو ہے وہ بغیر کسی بلا تفریق چیزوں کو لے کے ہم چل رہے ہیں. اور بلا تفریق جو ہے وہ ہم نے ان پارکس کو ایکٹیو کیا، جس کے اندر کڈنی ہل ایک بہت بڑی ہے. آپ دیکھیں سفاری پارک کی تزئین و آرائش دوبارہ سے کی گئی، زو دوبارہ سے ایکٹیویٹ کیا گیا جس کا برا حال تھا. تو بس آہستہ آہستہ چیزیں بالکل گریجولی ہم لے کے چل رہے ہیں. اور انشاءاللہ آنے والے آپ وقت میں دیکھیں گے کہ انشاءاللہ ہم کراچی کو انشاءاللہ ہے ہی بہترین شہر، لیکن انشاءاللہ اس کو ایک ماڈل شہر پاکستان کا جو ہے وہ انشاءاللہ بالکل امید بنائیں کرتے گے. ہیں. لیکن اس کا کراچی کے جو مسائل ہیں وہ اپنی جگہ، لیکن اسٹریٹ کرائم جو ہے وہ کافی حد تک بڑھ چکا ہے. جی اسٹریٹ اس کرائم کے اوپر کس طرح سے کنٹرول کیا جا سکتا ہے؟ آپ صحیح کہہ رہی ہیں. اسٹریٹ کرائم پچھلے دنوں بڑا، اور یہ کیونکہ تھریٹس بھی تھے جو ابھی پچھلے دنوں تقریبی کاروائیاں ہوئی ہیں، تو اس کے حوالے سے بھی آئی جی کے ساتھ، ایڈیشنل آئی جی کے ساتھ اعلیٰ سطحی اجلاس کے اوپر سی ایم صاحب نے بولا ہے کہ جو بھی اس کے اندر انوالو ہیں اور جو آفیسرز اپنی ڈیوٹی نہیں کرتے ان کے خلاف بھی سخت ایکشن لیا جائے کہ اگر کسی کے نگلیکٹ کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے. اور جو لوگ بھی اس کے اندر انوالو ہیں ان کے فل فلور ان کے خلاف اسٹرکٹ ایکشن لیا جائے. اور آپ دیکھیں گے کہ یہ 1-2 دن کے اندر جو ہے وہ تھوڑا سا فرق آیا ہے. آپ پچھلے ہفتے کو دیکھیں اور ابھی 2 دن 3 دن اگر کیونکہ غور سے ان چیزوں کے اوپر ایک نظر ہوتی ہے
تو آپ دیکھیں کہ فرق آیا اور آگے انشاءاللہ اور بہتری ہوگی انشاءاللہ. جماعت اسلامی نے بھی بیچ میں جو اپنے اسٹیشنز تھے ان کا وزٹ کیا تھا، جس طرح سے پہلے ایڈیشنل آئی جی صاحب جو سرپرائز وزٹ کر لیا کرتے تھے، اب اس طرح سے ان کی وہ نظر نہیں آ رہی ہے. آگے کا کس طرح سے آپ لوگوں نے اسٹریٹ کرائم کے حوالے سے کوئی آگے کا لایا عمل تیار کیا، کس طرح سے اس کے اوپر قابو پایا جا سکتا ہے؟ کیونکہ جماعت اسلامی ہمیشہ جو ہے نئے نئے جو آئیڈیاز لے کر آ رہی ہوتی ہے، اور وہ جو ہے مطلب آپ لوگ ڈسکس کرتے ہیں فورسز کے ساتھ، گورنمنٹ کے ساتھ، مل کے حکومت کے ساتھ. جی دیکھیں، ہمارا ویب پورٹل موجود ہے اور شہری اور بلدیاتی مسائل کے حوالے سے گزشتہ کوئی 6 سال سے ہماری پبلک ایڈ کمیٹی اور یہ پورے کراچی کی سطح پہ، ڈسٹرکٹ لیول پہ اور زونل لیول پہ یہ قائم ہے. میں خود کراچی مرکز میں بیٹھتا ہوں جنرل سیکریٹری کی حیثیت سے. تو ہم نے اس میں جو سب سے بڑا کام کیا وہ ویب پورٹل بنایا، جس میں مختلف ہیڈرز کے تحت پانی، بجلی، سوسائٹیز، ہاؤسنگ اسکیمز، بحریہ، اور یہ بہت بڑے ہیڈز ہیں. تو اس میں ہزاروں لوگ اس سے منسلک ہوئے اور اپنی پرابلمز بتائیں. اور اس کے بعد یہ وزیر اعظم پورٹل کا آیا تو پتہ چلا کہ اس میں تو وہ جواب ہی آ جاتا تھا، سوری ہم اس میں ڈیل نہیں کرتے، سوری ہم. اچھا پھر وہ بھیجتے وہ تو ایکٹیو بھی نہیں ہوتا تھا نا، وہ ایکٹیو بھی نہیں ہوتا پھر تھا. وہ زمینوں کے اور یہ والے معاملات میں تو وہ ہینڈل ہی نہیں کرتے تھے. لیکن ہمارے پورٹل کو الحمدللہ بہت پذیرائی ملی. اور پہلے جس دن اس کی لانچنگ ہو رہی تھی کراچی میں، حافظ صاحب اور سراج الحق صاحب نے اس کا افتتاح کیا ہے، تو 4000 سے زیادہ اپلیکیشن جو ہیں اس ویب پورٹل پہ مختلف ہیڈرز میں لانچ ہوئی ہیں اسی 1 سے 1.5 گھنٹے کے اندر. تو اس کے بعد پھر رش بڑھتا گیا. اچھا ہم نے اس کا چونکہ آئی ٹی سے ریلیٹڈ ٹیم اس کو ہینڈل کر رہی ہے، تو ہم نے اس کا ایک اینڈ ہم نے انتظامیہ کے اوپر رکھا ہے. مثال کے طور پہ اگر اس وقت بے شمار کیسز ہمارے پاس لا اینڈ آرڈر کے آتے ہیں، تو اسی طریقے سے ڈکیتیاں، جو ایئرپورٹ والا اسکیم ہم نے پکڑا تھا کہ یلو کیب اور یہ اس طرح جو چلتی ہے وہ لوٹ لی جاتی ہیں راستے میں، تو اس کے اوپر آئی جی، ڈی آئی جی کو ہم نے آن بورڈ رکھا ہوا تھا. یعنی اس پورٹل کا ایک لنک وہاں ان کے پاس کھلتا تھا. اور جو تھانے میں جا کے ایف آئی آر نہیں کر سکتا ہو تو اس کا ویب پورٹل کے اوپر اندراج کرانا کافی ہوتا تھا. وہاں سے جو نمبر جنریٹ ہوتا ہے، ریفرنس نمبر، وہی ریفرنس نمبر ایف آئی آر کے لیے کافی ہو جاتا ہے. تو اتنی بڑی سہولت جو ہے وہ پبلک ایڈ ہماری کمیٹی نے، جماعت اسلامی نے لوگوں کو فراہم کی ہوئی ہے. تو یہ گاہے بگاہے ہماری میٹنگز ہوتی ہیں لا اینڈ آرڈر کو صحیح رکھنے اور اسے کنٹرول کرنے. لیکن بات اس طرح ہوتی نہیں کہ انفرادی کی حیثیت میں یا یہ کہ ایک پولیٹیکل پارٹی یہ کر رہی ہے. اس میں سب کو مل کے اپنا رول پلے کرنا ہوتا ہے. اور جب تک ہم سیاسی جماعت اور ایک انفرادی فرد کی حیثیت سے اپنا رول صحیح پلے کر رہے ہوں گے تو ہم اس میں بہتر. لیکن اس وقت دیکھیے نا، بدقسمتی یہ ہے کہ نہ یہاں کی پولیس مقامی ہے، نہ یہاں کے ڈاکو مقامی ہیں. سب مطلب پولیس بھی غیر مقامی، ڈاکو بھی غیر مقامی. اور اب آپ کس کو کیا سمجھیں گے میری نہیں سمجھ میں آ رہا. اسنیچنگ آئے دن ہو رہی ہوتی ہے. یعنی اب اسنیچنگ، یہ تو موبائل والا مسئلہ ایسا، اس کی تو ایف آئی آر بھی نہیں ہوتی. کہ یہ روزانہ ہزاروں کیس ہوتے ہیں، تو کون اپنا وقت اس کے اوپر، ان کے پاس تو بکیں ختم ہو جائیں گی. تھانوں کے جو آپ کے ڈیوٹی افسر اور ایس ایچ اوز ہیں نا، ان کا رویہ بھی ویسے تھانوں کے اندر ایک عام آدمی جاتے ہوئے گھبراتا ہے کہ اس کے ساتھ جس قسم کا برتاؤ کیا جاتا ہے، یا ہو سکتا ہے اس کی پرسیپشن ہو. ابھی ہم نے کچھ رنگے ہاتھوں آخری عشرے میں لوگوں کو پکڑا غیر قانونی چارج، یہ پارکنگ جو کر رہے ہیں. پارکنگ حالانکہ کنٹونمنٹ ایریاز میں منع ہے، سبھی جگہ منع ہے، سپریم کورٹ کی رولنگ موجود ہے. اس کے باوجود اتنی بڑی مافیا ہے. 70 تو ان کے کارندے ہیں جو 10 روپے والی پرچی کو جو ہے 100 روپے میں وہ بیچتے ہیں. تو پبلک ایڈ کمیٹی نے اور سول سوسائٹی کے لوگوں نے مل کے ان کو پکڑا. ہم ڈی ایس پی کے لے گئے، شارع فیصل تھانے میں سیری ہو گئی. یعنی ہمیں ایف آئی آر کٹوانے میں 4 گھنٹے لگ رہے ہیں، جو اتنے ذمہ دار لوگ ہیں جماعت کے اور مختلف چیزوں کو. تو عام آدمی کو کتنا پریشان ہونا پڑتا ہوگا. کہنے کا مقصد صرف یہ ہے. چنانچہ الحمدللہ جماعت اسلامی کام کر رہی ہے. اس نے ویب پورٹل کے ذریعے اور روزانہ عوامی مسائل بیٹھک ہے، یعنی وہاں پر سینکڑوں افراد بلا مبالغہ روزانہ جماعت اسلامی کے دفتر رجوع کرتے ہیں اور حافظ نعیم الرحمان سے، اور اس کے بعد عوامی مسائل بیٹھک میں وہ اپنا مسئلہ اندراج کراتے ہیں. پھر ہماری جو ٹیمیں ہیں وہ کام کرتی ہیں اور اس کے بعد اس انتظامیہ سے رابطے میں رہتے ہیں. اسی طریقے سے جو سیاسی رہنما ہے، سیاسی جماعت، ان سے رابطہ ہمارا رہتا ہے. تو اسی طریقے سے مینجمنٹ چلتی ہے. دل کو بڑا رکھنے سے مینجمنٹ چلتی ہے، ایک دوسرے کو ساتھ ملا کے چلنے سے مینجمنٹ چلتی ہے. تو ان تمام چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے. لیکن اگین جو امپورٹنٹ بات ہے
کہ देखिए हमें इस शहर से मुखलिस होना पड़ेगा, इस शहर के मसले को अपना मामला समझना पड़ेगा। जब तक हम इसे अपना मसला नहीं समझेंगे, हम इस शहर को जो है वो बर्बाद ही कर रहे होंगे। बिल्कुल ठीक। लिहाजा हमारी कोशिश होनी चाहिए कि जुड़ के काम करें, मिल के काम करें, और इसका रास्ता तो मुझे ये नजर आता है कि बिला मुबालगा हाफिज नईम ने जो जद्दोजहद की है सबको साथ मिला के, हर शहरी को साथ मिला के, तो उसकी वाबस्तगी मैं बार बार ये बात इसलिए करता हूँ कि लोग मरकज के लिए लड़ रहे हो, सूबे की सीटों के लिए लड़ रहे हो, ओके नो प्रॉब्लम, उनका हक है, लेकिन शहर को बेहतर करने के लिए हाफिज नईम साहब का साथ दें, और फिर वो देखेंगे इंशाल्लाह कि इसी तरीके से इस में बेहतरी निकलेगी। और कराची इसलिए कि जमात इस्लामी ने डिलीवर किया है ना, अगर हमने डिलीवर नहीं किया होता तो हम ये बात नहीं कर रहे होते। जमात इस्लामी के मेयर के जमाने में पानी का मसला ही पैदा नहीं हुआ, जमात इस्लामी के जो मेयर्स थे उनके जमाने में निकासी का मसला ही पैदा नहीं हुआ, इसलिए कि उन्होंने आगे की प्लानिंग की हुई थी। उन्होंने कहा था कि देखें 10 साल के बाद इतनी आबादी हो जाएगी तो उसके लिए पानी की इतनी जरूरत होगी, चुनाचे K2 आ गया, उसके बाद उन्होंने कहा कि इतनी जरूरत होगी 10 साल के बाद, तो फिर नेमतुल्लाह खान K3 और K4 को ले आए। उन्होंने 350 बसें तो नेमतुल्लाह खान ने चला दी थी आज से 20 साल पहले। आप अंदाजा लगाइए, डीजल की बसें थी, 20 रुपए उसका किराया था, एयर कंडीशन बसेस, वो सफूरा से टावर और नागन चौरंगी से फला जगह, ये तो हम बैठे हैं ना उसके अंदर, अपनी गाड़ियां छोड़ के हम बैठे हैं। इसलिए कि 20 रुपए में अगर आप टावर तक जा रहे हैं एयर कंडीशन गाड़ी के अंदर, तो ये काम तो हो चुका है। जो काम जमात इस्लामी कर चुकी है वो दोबारा क्यों नहीं कर सकती? हमारे दौर में रोशनियों का शहर कराची था, पूरी दुनिया कहती थी कि कराची रोशनियों का शहर है, तो अब कराची अंधेरों का शहर क्यों बन गया? इसलिए कि अंधे लोगों को लेके आए हैं हम, ऐसे लोगों को लेके आए हैं कि जिन्होंने कराची के हुकूक पे सिवाय डाका डालने के और अपने ब्रीफकेस भरने के कोई और काम किया ही नहीं है। इस वक्त भी मैं इनसे गिला करूंगा कि हर दफा उन नक्तों को क्यों लेके आते हैं अपने साथ हुकूमत के अंदर, कि जिनके लिए आप बार बार गिला कर रहे होते हैं कि इन लोगों ने ये किया है, उन लोगों ने वो किया। भाई वो तो करेंगे ही, अभी भी वो यही करेंगे, अभी भी वो कहेंगे 2 वजारतें दे दो हमें, 4 वजारतें दे दो हमें, और वो रोना धोना शुरू कर देंगे, रोना धोना शुरू करके ब्लैकमेल करेंगे। तो ऐसे अनासिर से आप इसी वक्त जान छुड़ाएं, अपने आप को मजबूत रखें, और उन जमहूरी कुव्वतों को साथ मिलाएं जो कराची के लिए सौदा नहीं करते, कराची के लिए बिकते नहीं है, कराची के लिए अपनी सीटों को वजारत में कन्वर्ट करा के पाकिस्तान से बाहर जायदादें नहीं लेके चले जाते। अब देखिए ना, ये बाबर गौरी ने कराची का नक्शा बिगाड़ के रख दिया। जो हाई राइज बिल्डिंगें बनी हैं, वाटर ये सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी, जो पहले कराची बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी सिंध के अंदर चला गया, अब ये सब जो है ना मिली भगत से काम हो रहा है, बर्बाद हो गया। फिर इसके बाद आई ये वाटर बोर्ड, कराची वाटर बोर्ड था, अब सिंध वाटर बोर्ड हो गया। तो भाई तो कराची की जो आइडेंटिटी थी, KDA किधर चला गया? कराची के जो इदारे थे वो कहाँ चले गए? वो तहलील हो गए। तो कराची की सकाफत को, कराची के इदारों को, कराची की मईशत को बेहतर अगर करना है तो हमें कराची वाला बन के सोचना होगा, हमें सियासी जमात बन के नहीं सोचना होगा, हमें कराची वाला बन के सोचना होगा कि मेरा शहर है, मैं इसे बर्बाद होते नहीं देख सकता। और जब आप इस सोच के साथ काम करेंगे तो मैं समझता हूं कि हर आदमी अपने ऑर्बिट में, अपनी सियासी जमात में रहते हुए कराची को बिल्ड करने का काम कर रहा होगा। मैं अर्ज करूं, भाई ने बात की कि आपने उनको क्यों मिला। देखें, एक पॉलिटिकल प्रोसेस है और जाहिर बात है स्टेक होल्डर्स तो हैं वो भी, और अगर आप स्टेक होल्डर यकीनी तौर पे होते तो आपके भी मतलब आप हैं ग्राउंड के ऊपर, हम आपको एडमिट भी करते हैं सारी चीज़ें, लेकिन MPAs आपके नहीं हैं इलेक्टेड, और अगर वो होते तो ज़्यादा अच्छा होता, तो हम आपके साथ भी ऑन बोर्ड होते चीज़ों के अंदर। कराची को जाहिर बात है जिसको मैंडेट मिला है उनको लेके चलना होगा, तो वो तो एक अपनी जगह पे बात है, लेकिन जो है वो बहुत सारी चीज़ें एक ग्रेटर पर्सपेक्टिव में देखनी होती हैं, और उसको कराची की बेहतरी के लिए ही लोगों को शामिल किया गया। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपको पता है एक जमहूरी पार्टी है और दुनिया उसको मानती है, तस्लीम करती है, एक शहर या किसी सूबे की पार्टी नहीं है, पूरे पाकिस्तान की पार्टी है, वफाक की अलामत है और दुनिया उसे तस्लीम करती है। तो ज़ाहिरी बात है जो हमारी लीडरशिप का विजन है और जो हमारी लीडरशिप की एक परसेप्शन और चीज़ें हैं, उसको जो है वो जिस ग्रेटर कॉज के लिए, पाकिस्तान की बेहतरी के लिए जो जो फैसले हमारी लीडरशिप ने किए हैं वो यकीनन पाकिस्तान, कराची, सिंध की बेहतरी के लिए किए हैं। और इंशाल्लाह आने वाले वक्तों के अंदर आप देखेंगे, मैंने आपसे फिर कहा पिछले दिनों भी जो तमाम तरक्याती काम हुए हैं उसके हवाले से भी, और अब भी जो आगे होने जा रहे हैं उसके हवाले से भी, कि आप देखेंगे कि बहुत जल्द, और इस बजट के अंदर भी आपको नजर आएगा कराची के लिए एक मेगा शेयर, जिसके अंदर आपको बताया था पिछली बार हमने जो है वो रखा था, बहुत बीच के अंदर जो हमने एक्सटेंशन किया उसके अंदर बहुत बड़ा ब्रिज जो कयूमाबाद से स्टार्ट होकर कोरंगी क्रॉसिंग पे आता है, और इस तरह के बहुत सारे बड़े प्रोजेक्ट्स
تو انشاءاللہ کراچی کے لیے رکھے گئے اور آنے والے دور میں بھی ابھی یہ جو بجٹ آ رہا ہے اس کے اندر بھی رکھیں گے. اور میں پھر عرض کروں کہ پاکستان پیپلز پارٹی سندھ گورنمنٹ کراچی کو اون کرتی ہے اور کراچی سندھ گورنمنٹ اور پاکستان پیپلز پارٹی کو اون کرتا ہے. اور بلدیاتی الیکشن اگر ہوں گے تو اس میں بھی پتہ چل جائے گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی کتنی کیا پوزیشن ہے, کیا سچویشن ہے, نظر آ جائے گا سب کو. اب دیکھتے ہیں 24 تاریخ کو اس کا رزلٹ آنا ہے لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے کورٹ کا. تو بس میں لیکن اس بات کو ان کی بالکل اس کی توثیق مطلب اس کو آگے بڑھاؤں گا کہ یقینی طور پر تمام سیاسی پارٹیوں کے اندر یہ اقدار موجود ہونی چاہیے, ہمبلنس ہونی چاہیے, آپس میں ایک دوسرے کو برداشت کرنے کا رویہ ہونا چاہیے, ایک دوسرے کے ساتھ ادب احترام کے ساتھ اپنے موقف کو پیش کریں لیکن ادب احترام تہذیب کے دائرے کے اندر. اور شہر کراچی کے حوالے سے اور کراچی کے لوگوں کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ یہ تو پوری دنیا کے اندر ایک منفرد نظر آتے ہیں اور لوگ یہاں پہ تعلیم حاصل کرنے, یہاں کے لوگوں کے ساتھ اپنے بچوں کو مطلب تربیت کے حوالے سے کہ یہ کہ بالکل ہاں, تو اس لینگویج کو اردو لینگویج کو جس طرح مطلب جس کی بات کریں تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں کے لوگ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہے ہی ہیں, اور ساتھ میں لوگوں کو اور بھی جو باقی سیاسی پارٹیوں کے اندر میں ایک جنرل بات کر رہا ہوں تو اس کے اندر تمام کو جو ہے وہ ایک عزت احترام کے ساتھ. اور جو پچھلے دنوں کیا کل ہی جو عمران خان صاحب نے جو ایک خاتون کے حوالے سے بات کی اس کی پھر مذمت کرتا ہوں, اور اس طرح کی باتیں نہیں ہونی چاہیے. ہر ایک کے گھر میں ماں بھی ہے, بہن بھی ہے, بیٹی بھی ہے. ہم دوسروں کو بھی جو ہے وہ اسی طرح جتنی عزت ہم اپنی ماں کو, اپنی بہن, اپنی بیٹی کو یا اپنی دیتے ہیں اسی طرح دوسرے کو بھی دینا چاہیے. اور جو لیڈر اس طرح کا اگر کوئی بڑا اس طرح کا کسی پارٹی کا چیئرمین اس طرح کی بات کرتا ہے تو نیچے جو اس کے فالوورز ہیں ان میں بھی یقیناً اس طرح کا رویہ آئے گا, تو ہم تربیت آنے والی نسل کی بہت غلط کر رہے ہیں. تو یہ آپ کو میسج دوں گا کہ ان والدین کو جو جن کے بچے ان کے پیچھے اگر لگے ہوئے ہیں تو ان کو, ان کے والدین کو کل کو جو دوسرے کی ماں بیٹی کے بارے میں اس طرح کی بات کر رہا ہے کل آپ کی بہن بیٹی کے بارے میں بھی ہو سکتا ہے. بالکل یہ مکافات عمل ہوتا ہے, سامنے آتا ہے. بالکل, بہت شکریہ معزز صاحب آپ کا. نجیب صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ, آپ لوگوں نے اپنا قیمتی وقت دیا. امید کرتی ہوں میرے ناظرین کو ہمارا پروگرام اچھا لگا. اسی کے ساتھ اپنی میزبان ادا سے کرتے ہیں اجازت. مجھے, میرے مہمانوں کو, میری پوری ٹیم کو دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.